थैंक यू वेरी मच। जिन बच्चियों ने ट्रैवल नहीं किया मोटर वे पे उनको भी आइडिया हो गया होगा। जैसे कि आपका करियर फेस्टिवल है ये, तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो बच्चियाँ मोटरवे पुलिस को ज्वाइन करना चाहती हैं, तो ये सिर्फ एक जॉब नहीं है, ये आपकी जॉब के साथ, आपके प्रोफेशन के साथ एक इंसानियत की खिदमत भी है। क्योंकि मोटरवे पुलिस का जो बेसिक काम है वो यही है कि वो लोगों को जो एक शहर से दूसरे शहर जा रहे होते हैं उनको हर किस्म की हेल्प प्रोवाइड करती है। मोटरवे पुलिस गाड़ी ख़राब होने से लेकर और जितने भी दीगर मसाइल हैं, लोगों की तबीयत ख़राब होती है, कोई एक्सीडेंट होता है, तो मोटरवे पुलिस उसके लिए वेल ट्रेंड है और उसको बेहतरीन तरीके से हर जो भी इशू होता है उसको टैकल करती है। तो जब भी आप ग्रेजुएशन में आएंगे, ग्रेजुएट करेंगे, तो आप लोग मोटरवे पुलिस ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अभी जैसे जैसे CPEC आगे बढ़ेगा, तो गिलगित बल्तिस्तान में मोटरवे पुलिस जब फुटप्रिंट्स आएंगे, जब मोटरवे पुलिस आएगी, तो आप लोगों के लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटी होगी। तो इससे जॉब को अप्लाई करने या इस प्रोफेशन को ज्वाइन करने के लिए हमारी वेबसाइट है NHMP.gov.pk, नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस .gov.pk। इसके अलावा ट्विटर पे भी हमारा अकाउंट है, फेसबुक पे भी अकाउंट है, वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो जब तक आप लोग ऑफिशियली मोटरवे पुलिस को ज्वाइन नहीं करते, बहुत अच्छा प्रोफेशन है, स्पेशली फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा प्रोफेशन है, तब तक अनऑफिशियली हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप मोटरवे पुलिस के जो काम करते हैं, हम जो रोड सेफ्टी पे काम करते हैं, तो वो थोड़ी सी एजुकेशन आपको देना चाहिए, ताकि आप अपने घरों में जाके हमारे नुमाइंदे बने। जी नेक्स्ट प्लीज। मैं थोड़ा सा टाइम लूँगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। जी नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। दुनिया का जो सबसे पहला हादसा हुआ था, एक खातून लंदन में अपने बच्चों के साथ रोड क्रॉस कर रही थी और एक गाड़ी ने आके उसको हिट किया और उसकी डेथ हो गई। तो उसके बाद वहाँ पे जो रेस्क्यू टीम पहुँची, तो उन्होंने कहा कि क्या मौत इस तरह भी वाक़या हो सकती है, और आज हम देखते हैं, और फिर उनके वर्ड्स थे, दिस मस्ट नेवर हैपन अगेन। बट आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान में तकरीबन पूरी दुनिया में जो 1.3 मिलियन लोग जो हैं एक्सीडेंट्स की वजह से उनकी डेथ हो जाती है, और जो पाकिस्तान में डेथ्स होती हैं वो तकरीबन 7,500 से भी ज़्यादा हैं। और इसके अलावा एक्सीडेंट्स में फाइनेंशियल लॉस भी होता है और साइकोलॉजिकल लॉस भी होता है। साइकोलॉजिकल लॉस से मेरे मुराद ये है कि जब कोई एक्सीडेंट होता है तो सिर्फ जो बंदा ज़ख्मी होता है, जिसका नुकसान होता है, वो मुतासिर नहीं होता, उसकी पूरी फैमिली मुतासिर होती है। और ये रोड्स हैं भी बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि जैसे आपको पता है देयर आर डिफरेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, और सबसे ज़्यादा जो ट्रांसपोर्ट होते हैं, लोग एक दूसरी जगह से दूसरी जगह जाते हैं या सामान एक जगह से दूसरी जगह तस्सील होता है, तो वो इन्हीं रोड्स के ज़रिए होता है। नाउ आज जैसे कि वुमेन डे आपका जो है, सिर्फ ख़वातीन या बच्चियाँ आ रही हैं, तो उनसे कैसे आप लोग सोच रहे होंगे कि हमें क्या रोड सेफ्टी से हमें क्यों सर बता रहे हैं, या मैं क्यों बता रहा हूँ आपको। देखें, आपको बताना इसीलिए ज़रूरी है कि अगर कोई बेटी और अगर कोई बहन अपने फादर को, बेटी कहती है कि बाबा सीट बेल्ट बांध लें, या बहन अपने भाई को कहती है कि भाई आप हेलमेट पहन लें, तो आप यकीन करें इस चीज़ का बड़ा इम्पैक्ट होता है, और कोई भी बाप अपनी बेटी को मना नहीं कर सकता। इतनी अच्छी बात तो बिल्कुल नहीं मना कर सकता, तो भाई भी बात मानते हैं। ऐसा है कि नहीं है? ऐसा मुझे नहीं आवाज़ आई है। वेरी गुड। तो आज के बाद से आप अपने फादर को, अपने भाइयों को रोड सेफ्टी के बारे में बताएंगे, उनको रोड सेफ्टी पर अमल कराएंगे। वेरी गुड। और
اگر کوئی فادر آپ کی بات نہ مانے, اگر وہ کوئی گاڑی تیز چلا رہے ہیں, آپ بولے بابا ذرا گاڑی آہستہ چلا لیں, ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے, اور وہ آپ کی بات نہ مانے, تو ہم آپ کو اتھارٹی دیتے ہیں کہ آپ نے اپنی کاپی سے ایک پیج پھاڑنا ہے اور اس پہ لکھنا ہے کہ بابا یو آر وائلیٹنگ دی رول اینڈ ناؤ, اور میں ابھی آپ کو فائن کر رہی ہوں. آپ کا کیا نام ہے بیٹا, آپ بتاؤ. ہاں, منتہا. تو منتہا آپ نے اپنے ابو کو ایک پیج پہ لکھ کے دینا ہے کہ آپ گاڑی تیز چلا رہے ہیں اور اس لیے میں آپ کو فائن کر رہی ہوں. نیچے آپ نے لکھنا ہے انسپیکٹر منتہا اور پھر 200 کا فائن کر کے اپنے ابو کو دے دینا. پھر دیکھیں آپ کے ابو دیتے ہیں نہیں دیتے, وہ دیں گے بھی اور آئندہ گاڑی بھی نہیں چلائیں گے. ایسا ہے کہ نہیں ایسا, مگر غلط فائن نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, یہ نہ ہو بات بات پہ فائن کر. مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ ان کو بتائیں گے کیا. تو چند ایسی چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو آپ نے ان کو بتانی ہے. اس سے پہلے ایک دو چیزیں جو اسپیشلی بچیوں کے لیے, خواتین کے لیے ضروری ہیں. آپ میں سے بہت سی بچیاں اپنے بھائی کے ساتھ, اپنے فادر کے ساتھ موٹر سائیکل پہ ٹریول کرتی ہیں آپ لوگ ٹریول. تو بیٹا جب بھی آپ نے موٹر سائیکل پہ ٹریول کرنا ہے اپنے فادر کے ساتھ, بھائی کے ساتھ, تو آپ نے اپنے دوپٹوں کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ دوپٹہ جو ہے وہ لٹکا ہوتا ہے یا ہوا میں لہرا رہا ہوتا ہے, تو ایک چانس ہو سکتا ہے کہ وہ دوپٹہ جو ہے موٹر سائیکل کے ٹائر میں پھنس جائے, اور اگر وہ پھنس جاتا ہے تو پھر رول ہوتا ہے اور پھر گلے میں کھینچ پڑتی ہے کہ نہیں پڑتی, اور اس کے نتیجے میں بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. تو آج کے بعد سے جب بھی آپ نے بائک پہ بیٹھنا ہے تو اپنا دوپٹہ, چادر, برقع اس کو سمیٹ کے بیٹھنا ہے. کیا کر کے بیٹھنا ہے, سمیٹ کے بیٹھنا ہے. ویری گڈ. اوکے, ناؤ کیونکہ آپ ساری انسپیکٹرز بن چکی ہیں, آپ کو تھوڑے سے رولز اینڈ ریگولیشن کا پتہ ہونا چاہیے. پتہ ہونا چاہیے کہ نہیں, پتہ ہونا چاہیے. ویری گڈ. اچھا, جب آپ سڑک پہ نکلتی ہیں تو آپ نے عمومی طور پہ 3 قسم کے سائن بورڈز دیکھے ہوں گے, ٹرائنگل شیپ, سرکل شیپ اور اسکوئر شیپ. ٹھیک ہے, دیکھیں آپ نے اپنے فادر کو فائن کرنا ہے, وہ بھی آپ سے پوچھ سکتے ہیں, اس لیے آپ نے غور سے سننا ہے. تو بیٹا جو ٹرائنگل شیپ سائن بورڈ ہوتے ہیں وہ آپ کو روڈ پر آنے والی صورتحال کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ آگے کوئی اسپیڈ بریکر ہے, کوئی ٹرن ہے, کوئی اور ہرڈل ہے, وہ آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ آگے کوئی مسئلہ ہے تو آپ گاڑی کو سلو کریں. ٹھیک ہے, اس کو ہم ریگولیٹری سائن کہتے ہیں. اس کے بعد سرکل شیپ سائن بورڈ, گول سائن بورڈ, یہ مینڈیٹری سائن کہلاتے ہیں, یعنی لازمی سائن. اس پر جو بات آپ کو بتائی جا رہی ہوتی ہے, بڑے سمپل سے اشارے ہوتے ہیں, ہر بندے کو سمجھ آ جاتے ہیں اس کے اندر جو بات لکھی گئی ہوتی ہے. تو یہ لازمی اشارے ہوتے ہیں, اس کے اندر جو بات لکھی گئی ہے وہ ڈرائیور پر لازمی ہوتا ہے کہ اس پہ عمل کرے. اوکے, از اٹ کلیئر؟ غور سے سننا ہے کیونکہ ہمارے پاس کچھ گفٹس